इनको लगता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फेवर देंगे, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करेंगे, उनके जो बाकी केसेस हैं उसके ऊपर भी कंप्रोमाइज़ करेंगे। और जो बड़ी चीज़ है, इन्होंने जो धांधली की है, जो पाकिस्तान में 8 फरवरी को जो धांधली हुई थी, उसके ऊपर इनको लगता है कि अगर वो आएंगे तो ये केसेस लग जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में और उसके ऊपर जल्द से जल्द फैसला कर दिया जाएगा और हमारी हुकूमत ख़त्म हो सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज टीवी के साथ मैं हूं उमैर ख़ान। नाज़रीन, आज दो चीज़ों को डिस्कस करेंगे और दो चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। एक तो बलूचिस्तान के हवाले से जो इस वक्त बलूचिस्तान के हालात हैं और जो टकराव की सूरत हाल है वहाँ आवाम और इदारों के दरमियान, उस पर हम बात करेंगे। और दूसरी चीज़, ये जो हुकूमत है, शहबाज सरकार, ये रिफॉर्म्स लाना चाहती है अदालत के हवाले से, जो उनका सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो कानून है उसमें तरमीम करना चाहते हैं। ये तरमीम किस हवाले से करना चाहते हैं, इससे इनको फ़ायदा क्या हासिल होगा, और ये इमरान खान साहब को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकने की किस तरह कोशिश कर रहे हैं, और पहले जो कवानीन बने हैं उनमें तरमीम करने का मकसद क्या है और इसका फ़ायदा या नुकसान किसको होना है। दरअसल शुरू करते हैं बलूचिस्तान की सूरत हाल से, क्योंकि वहाँ पर अभी जो सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है, अब टकराव की सूरत हाल है बलूचिस्तान में। एक तरफ से अवाम है, नाराज़ लोग हैं, तो दूसरी तरफ से हमारी हुकूमत है, हमारे इदारे हैं। अब वो लोग नाराज़ क्यों हैं, उनकी नाराज़गी की वजूहात क्या हैं, वो चाहते क्या हैं। हुकूमत का अब वो फ़ैसला कर चुकी है या फ़ैसला कर रही है कि उनके ख़िलाफ़ अब ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा और उनसे किसी भी किस्म के मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे। मोहसिन नकवी जो वज़ीर दाखिला है पाकिस्तान के, उन्होंने भी कहा है कि जो बंदूक उठाएगा उसे छोड़ा नहीं जाएगा। इसके अलावा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं, उन्होंने भी कहा है कि दहशतगर्द जो लोग हैं उनसे किसी भी तरह के मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे, किसी भी तरह की बातचीत उनके साथ अब नहीं होगी। दूसरी तरफ से अगर हम देखें तो जो बलूचिस्तान के मारंग बलोच है, सबसे पहले जो वहाँ पर कुछ दिन पहले जो लोग मारे गए थे दहशतगर्दी के हमले में, बेगुनाह लोग थे, पंजाब से जो गए थे और उनको बेदर्दी से कत्ल करके मारा गया। बहुत बड़ा वाक़या था, अफसोसनाक वाक़या था। उसके ऊपर जब ये हादसा हुआ उसके बाद पाकिस्तान का जो मीडिया है, पाकिस्तान के जो सहाफ़ी हैं और पाकिस्तान के जो लोग हैं, जो हुकूमती हैं या जो जिनके पास इख्तियार है, उन्होंने ये कहा कि ये जो वाक़या हुआ है इसके ऊपर मारंग बलोच ने इसके ऊपर बात नहीं की। वो जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ी होती है, जुल्म के ख़िलाफ़ निकलती है, जिस तरह वो कहती है कि मैं जुल्म के ख़िलाफ़ हूँ। और हमारे जो लोग इस वक्त अगवा किए गए हैं या जो मिसिंग पर्सन हैं उसके लिए जब वो निकलती हैं तो बड़ी बातें करती हैं, लेकिन जो ये बड़ा हादसा हुआ है, वाक़या हुआ है, इसके ऊपर मारंग बलोच ने कोई बात नहीं की। ना उसने इसकी मज़म्मत की, ना उसने इसको बुरा भला कहा, ना उसने कोई किसी भी तरह से उसने इसके ऊपर कोई बात नहीं की। लेकिन उसके बाद तमाम लोगों को जो ये बातें करते थे उनको शिकस्त हुई जब मारंग बलोच ने इसके ऊपर बात की। और ना ही सिर्फ उन्होंने इसके ऊपर बात की बल्कि उन्होंने इसकी मज़म्मत भी की। उन्होंने कहा कि मैं किसी भी तरह से बेगुनाह लोगों को जहाँ पर भी मारा जाता हो, वो मज़हब के बुनियाद पर हो, वो ज़ुबान की बुनियाद पर हो या इलाके की बुनियाद पर हो, किसी भी तरह से जहाँ पर भी लोगों को मारा जाता है, जुल्म किया जाता है, मैं उसके ख़िलाफ़ हूँ। उसके बाद इनको दचका लगा, ये जो उनके ख़िलाफ़ बातें करते थे उनको दचका लगा कि ये हो क्या गया, क्योंकि उन्होंने इसकी मज़म्मत भी की। और इससे ये वाज़े हुआ कि उनके जो स्टांस है, यानी कि वो जो अमन के लिए जद्दोजहद कर रही हैं, और ख़ासकर बलूचिस्तान के जो लोग हैं इस वक्त, वो मारंग बलोच के पीछे खड़े हैं। अब मारंग बलोच और इन बलोचियों को ये ताकत के अगर ये इस्तेमाल करेंगे तो बहुत से माहिरीन जो एक्सपर्ट्स हैं इस हवाले से, वो भी यही कहते हैं कि अगर बलूचिस्तान में ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा तो उसका रिएक्शन आएगा, क्योंकि जब भी ताकत का इस्तेमाल किया जाता है तो उसका रिएक्शन ज़रूर आता है। अब हुकूमत क्या करती है ये वक्त बताएगा, लेकिन जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि हुकूमत को चाहिए कि बातचीत के ज़रिए इस मसले का हल निकाले, और इस मसले का हल बातचीत के ज़रिए निकाला जा सकता है। इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से आइन में, कानून में तरमीम की बातें हो रही हैं, वो बेसिकली वो अमेंडमेंट्स हैं क्या, वो तरामीम हुकूमत करना क्यों चाहती हैं और क्या तरामीम है। सबसे पहले अभी चीफ़ जस्टिस का जो टाइम है, टेन्योर है सुप्रीम कोर्ट में रहने का एज अ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो तकरीबन 60 साल की उम्र तक जब वो पहुंचते हैं तो वो रिटायर्ड हो जाते हैं।
اب یہ 60 یا 65 سال ہے غالباً، جب وہ اس عمر تک پہنچتے ہیں تو وہ ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں. لیکن اب جو حکومت ترمیم کرنا چاہتی ہے وہ کیا ہے؟ ابھی پاکستان میں چیف جسٹس کے لیے ٹینیور کوئی نہیں ہے، یعنی کہ جب اس کی عمر 60 یا 65 سال میرے خیال سے کوئی فگر ہے اس تک پہنچتی ہے تو وہ ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں، یعنی کہ ٹینیور نہیں ہے، ان کا عرصہ نہیں ہے، دورانیہ نہیں ہے. اس حوالے سے حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم یہ عرصہ قانون کے ذریعے اس کو لاگو کریں گے کہ اتنا عرصہ ہوگا کہ ایک چیف جسٹس پاکستان میں اپنی ذمہ داریاں نبھا سکتا ہے. اس کے علاوہ نمبر 1 چیز چیف جسٹس کا دورانیہ. دوسری چیز جو ایج ہے، یعنی کہ جو آپ کے ججز، باقی جو ججز صاحبان ہیں ان کی ایج جب پوری ہوتی ہے تو وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں، ان کی ایج کو بڑھایا جائے، ان کی ایج میں 3 سال کا اضافہ کیا جائے، اور ابھی جو ججز ہوں گے سپریم کورٹ میں ان کو مزید 3 سال مل جائیں گے. تیسری چیز، ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اور باقی جو ہمارے پاس ہائی کورٹس ہیں ان کے جو ججز ہیں، ابھی تک اس حوالے سے کوئی اس طرح کا قانون نہیں ہے کہ آپ کسی ایک ہائی کورٹ کے جج کو کسی دوسرے ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کر دے. تو یہ اس قانون میں وہ حصہ بھی لائیں گے کہ کسی بھی جج کو ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ دنوں سے یا گزشتہ کچھ مہینوں میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو سٹانس لیا تھا، جو ججز کھڑے ہو گئے تھے جو ایجنسیز ہیں ان کی انٹرفیرنس کے خلاف، یعنی کہ عدالتی معاملات میں ان کی مداخلت کے خلاف جو ججز کھڑے ہو گئے تھے، تو پھر ان کو لگا کہ اب یہ حالات بہت خراب ہو سکتے ہیں اور اب ججز کو جو بھی ہمارے خلاف اٹھے گا تو ان کو ہم ٹرانسفر کر دیں گے اور اس طرح سے یہ نظام چلایا جا سکے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو جسٹس منصور علی شاہ ہیں اس وقت، وہ پاکستان کے نیکسٹ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں. لیکن یہ حکومت اس کا راستہ روکنا چاہتی ہے. یہ حکومت اس کا راستہ روک کر ان کو لگتا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو فیور دیں گے، وہ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کریں گے، ان کے جو باقی کیسز ہیں اس کے اوپر بھی کمپرومائز کریں گے. اور جو بڑی چیز ہے، انہوں نے جو دھاندلی کی ہے، جو پاکستان میں 8 فروری کو جو دھاندلی ہوئی تھی، اس کے اوپر ان کو لگتا ہے کہ اگر وہ آئیں گے تو یہ کیسز لگ جائیں گے سپریم کورٹ میں اور اس کے اوپر جلد سے جلد فیصلہ کر دیا جائے گا اور ہماری حکومت ختم ہو سکتی ہے. ان کو یہ تمام خدشات ہیں، ڈر ہے، خوف ہے. ایک طرف سے چیف جسٹس جو بننے جا رہے ہیں ممکنہ طور پر منصور علی شاہ ان کا، دوسری طرف سے عمران خان صاحب کا. تو یہ 2 خوف ان کو، حکومت کو اور جو طاقتور حلقے ہیں ان کو لے کر وہ اس کو لے کر وہ بہت پریشان لگ رہے ہیں. لیکن یہ آئینی ترمیم کیسے کر سکتے ہیں اور یہ کیسے ہوگا؟ اب چیف جسٹس نے سپریم جوڈیشل کونسل کا ایک اجلاس بلایا ہے اور حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ میں ابھی جو ججز کی تعداد 17 ہے بشمول چیف جسٹس، ان کو بڑھا کر ان کی تعداد اب 23 کی جائے گی. اس کا فائدہ کیا ہوگا اور اس کا نقصان کیا ہوگا؟ حکومت بظاہر تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کیسز ہیں سپریم کورٹ میں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے اور وہ پینڈنگز کیسز بہت ہیں، ان کو سننے میں یا ان کو حل کرنے میں آسانی ہو جائے گی. لیکن جو ان کا مین مقصد ہے وہ یہ نہیں ہے. وہ یہ ہے کہ ابھی سپریم کورٹ میں جو ججز ہیں، چیف جسٹس، اس وقت کے جو چیف جسٹس ہیں ان کی طرف ان کا جھکاؤ بہت کم ہے. بہت سارے ججز ایسے ہیں جن کی میجارٹی ہے وہ چیف جسٹس کے حق میں نہیں ہیں، ان کے خلاف ہیں یا ان سے الگ ہیں. جبکہ کچھ ججز چیف جسٹس کے حق میں ہیں جن کی مائنورٹی ہیں، جن کی میجارٹی نہیں ہے. اب یہ اس مائنورٹی کو میجارٹی میں بدلنے کے لیے انہوں نے 6 مزید ججز سپریم کورٹ میں تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت قانون بنا کر ان کو سپریم کورٹ میں تعینات کیا جائے گا. اس سے منصور علی شاہ کو دھچکا لگے گا، ان کو نقصان ہوگا، اور جب یہ قانون لائیں گے اور اس کے اوپر سپریم کورٹ جب فیصلہ کرے گی تو یعنی کہ سپریم کورٹ جو اس کے اوپر ایکشن لے گی، اگر کوئی قانون لایا جاتا ہے کہ منصور علی شاہ کو باہر رکھنے کے لیے تو اس کے اوپر سپریم کورٹ ایکشن بھی لے سکتی ہے. تو اس ایکشن سے بچنے کے لیے، اپنی مائنورٹی کو میجارٹی میں بدلنے کے لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور یہ ہر صورت میں عمران خان صاحب اور جو آنے والے چیف جسٹس منصور علی شاہ ہیں ان سے خوف زدہ ہیں اور یہ ان کو باہر رکھنا چاہتے ہیں. مزید حالات آگے کیا بنیں گے، آنے والا وقت ہی اس کا فیصلہ کر سکے گا. آج تک کے لیے اتنا ہی. عمیر خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.